असला दिसिकान दी जिने चिराता उई पदारंग हगा दम में पजड़गी प्रेवतो संग दा जिने श्वाप मापूया पशिताब दोबारा इरादा राकलु जवाब दबाशम मुसलमाना कतवाइनो कद दी जायद जान सर में ब्याई औ तबी लकीष्टा सुना द्री सलूरो जमचास्त्री न यौरा वलम बिल पूरो दायुई जिने पासी द जमाना औ पतरब दो तबीली शुल रवाना ददी जिने कलाम जा मेरा गए खूब जड़गी तालग आराम आगा सातु जिने ब्याराक वापस वर सरव खजीन करे तैयार सो नफेज मदद वाला अस्तवर स्वार सुनो आवाश कानू पमंजल रा परशु जाफर खान मंजल शुरू को हा कदम व्यर्थ व्यर्था ही कतल पहर कदम औ पमंजल मंजल दी बांध सबाशो नर पगुर नूराव चक्षु स्पिन सबाशो अस्तबाद पशानीस गली पशिताब नसापी मखिला वरगे दरियाब जाफर खान मा चिरुस्तु उकतलनो द्वकसान में पासुनु लिदल द्वासुनरा पसीव तेज रफ्तार माँ मेहताब ता उयली पतलवार ए मेहताब और पसीदी दुआ सुना च मेहताब परस्त उकतल आखुना देव शाब अस्रवान करा पदरियाबो यो मिफलार दे बल मेरूर दे परिकाबो औ कई मंगा क्लुरालान दी जमा जाना बचान बमू पुटिकड़ी जा पर खाना पदरियाब ने अस्रवान क्रू पतलवार औ दगा वक्त उकड़ आवाज दो जिने प्लार दोन उद्री गतले निशिजी बचरता कलिस दी शुभ तुररा चुमस्ता सरता ए खरकार माची वौरी दा बयानो अस्मित इसको पदरियाब की उम्रवान औ द दरियाब में पलस्कलु रा पूर्णो रा सर्वदा मेहताब द सबास्तूरे दे सड़ो दड़े रा कहरा गाखची चलो रा पसे हों प दरियाब रा गड़ी दलो औ द दरियाब नल तची रागल कुम सातो जिन्हें गशे पलिंदा क्रूप सुराता ए समदस्ती गुजार उकलू पपलार प्लार दखला सैकड़ों कतारा गुजार पदरियाब की वर्गू पशु हागान उस नंबर दो डूबे दूरा के दजवान औ पलिंदा ची डबल कशी गुजार को दगजवाने हम दसरा गुजार को प्लार औरूरी वरला हुक्रू पदरियाब ए खरकारा पर इंशाप मेहताब
مونږ کو سفر بیا وی او پورا 2 غنټې مونږ کړلو منزل ناګهانا ور داخل شو په ځنګل کې چې مونږ کړو سر رفتار رفتار دی جنې وکړو بیا ماته دا ګفتار زما یاره ستړې شوي یم ډېره نو او تږې شوي یم زه ګلدنه میرا او دلته ودرېږه دمه به وکړو یاره او چې دمه شو بیا بدرومو په قلاره زما مداجل راغې د مهتاب او اس نه کوز شو دو یاران په مخ ګلاب مسافر نو مسافر وی مونږ ناستو په ځنګل کې مهتابي خو خپل سر زما څنګل کې نو ما بیان کړه کلمه ورته پجار او دا مهتاب شه مسلمان په تلوار یوی اونی لاندې ناستم په قلاره د مهتاب تږي شوي یم یاره او دغه اونی سره جوخته یو ډېره وه او تر راوتی د اوبو کنده نری وه دغه کنده کې د سپینو اوبو زیملی و زیاتی نه و بس ایله د سترګو نم و ما وی وخېجه مهتاب د ډېرې سر ته اوبه وڅښه بیا واپس راځه په بیرته او دا خلاړه په اوبو پسې عالمه او خدای دې بچ کړي هر سړی د دې ستمه جعفر وی چې ما کړي شبګیري پزړی خیا شقیرات اریوی نو لګي سترګې زما پټ شوې جانانا چې یو چغه مې تر غوږ شو ناګهانا زه اوچت شومه د خوب را بیدار شومه را روان هغه ډېرې تا په تلوار شومه نو خپله توره مې راواغېسته یارانو او لیل د غشي هم په لاس کې سامیانو